प्रोग्राम में बात करेंगे। सिंध असेंबली में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मुराद अली शाह एक बार फिर वजीर आला मुंतखब। मुराद अली शाह ने मुत्तहदा अपोजिशन के उम्मीदवार शहरियार महर के 61 वोटों के मुकाबले में 97 वोट हासिल किए। साथ ही खैबर पख्तूनख्वा की बात करें तो वहाँ की सूबाई असेंबली में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार महमूद खान 77 वोट्स के साथ कामयाब हो गए। उनके मुकाबले में मुत्तहदा मजलिस अमल के उम्मीदवार मियां निसार गुल ने 33 वोट हासिल किए। उसके बाद कुछ बात करेंगे पंजाब असेंबली की, जहां पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ के चौधरी परवेज इलाही स्पीकर मुंतखब हो गए। पंजाब की सूबाई असेंबली में 349 वोट डाले गए, जिनमें से परवेज इलाही ने 201 और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के चौधरी मोहम्मद इकबाल गुज्जर ने 147 वोट हासिल किए। और आखिर में बात करेंगे वजीर आजम के इंतखाब की, जो कल कौमी असेंबली में होगा। कल इमरान खान और शहबाज शरीफ ने अपने अपने कागजात नामजदगी जमा करवाए, जो आज मंजूर कर लिए गए। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने पहले ही अपोजिशन के उम्मीदवार के लिए शहबाज शरीफ के नाम पर एतराज कर दिया था और अब तक की इत्तलात के मुताबिक वो कल के इंतखाब में शहबाज शरीफ को वोट नहीं करेंगे। बोल बोल पाकिस्तान में खुशामदीद। मैं हूं गुलमीना सेठी। मैं नुसरत जावेद। 051260607 और 28 हमारे टेलीफोन नंबर हैं, डिस्प्ले भी हो रहे होते हैं। आपको बताता रहता हूं कि जैसे आपको फ़ोन दिया जाता है आप बराह रास्त टेलीविज़न पर होते हैं, लिहाजा फ़ोन मिलते ही अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं और सिर्फ उसी मौजूद तक महदूद रहें जो ज़ेर बहस। आप चाहें तो हमसे सोशल मीडिया के जरिए भी रब्ता कर सकते हैं। हमारा फेसबुक एड्रेस है www.facebook.com/बोलबोलपाकिस्तान। अगर आप हमें ट्वीट करना चाहते हैं, हमारा हैंडल है बोलबोलपाकिस्तान_, और आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं bolbolpakistan@dawnnews.tv। अच्छा बीबी, आपने खबरों का तो एक किस्म से वो डिटेल बता दी, ज़्यादा हाड़ा हुड़ी इसी पे मची हुई है कि हाय परवेज इलाही साहब को इतने वोट कैसे मिल गए। हाँ। इस प्रोग्राम में मैं कब से कहे चले जा रहा हूँ, उसकी तरफ आएंगे, लेकिन मैं अपनी बात का आगाज़ करते हुए शायद आपकी उसकी निगाह नहीं पड़ी है। इमरान खान साहब ने क्या हुआ? अगरचे अभी वज़ीर आज़म का ओथ लेना है, लेकिन उन्होंने साबिक़ वज़ीर आज़म इंडिया अच्छा उस पे उन्होंने अपनी कंडोलेंसेस दे दी। कंडोलेंस के लिए जो यानी पैगाम भेजा है, इट्स वेरी वेल ड्राफ्टेड। चलें, मुबारक हो, कोई तो चीज़ अच्छी हुई। बहुत स्टेट्समैनली, और मैं समझता हूँ कि उनके इस बयान का भारत में जो संजीदा तबक़ात हैं, वहाँ के एंकर हजरात की बात नहीं कर रहा हूँ, और वो बहुत खैर मक़दम करेंगे। यानी उन्होंने बड़े ही सटल अंदाज में इस बात को तस्लीम किया है कि अटल बिहारी वाजपेयी भारत और पाकिस्तान जो एक दूसरे के असली दुश्मन है, यानी विदाउट सेइंग इट, जो एक डिप्लोमेटिक सफारती जुबान होती है, उसमें देर पा अमन के ख़्वाहां थे। डेफिनेटली ओके। तो उसमें उन्होंने ये बात यानी इशारतन कहने के बाद ये कहा है कि अटल बिहारी वाजपेयी को खिराज तहसीन पेश करने का बेहतरीन तरीका ये है कि दोनों हुकूमतें अपने इंडिया और पाकिस्तान अपने ताल्लुकात को बेहतर बनाने की कोशिश करें। इमरान खान साहब, यानी मुझे वाक़अतन वो जो मैं उसकी वर्डिंग पढ़ रहा था, आई वाज जेन्युइनली इम्प्रेस्ड। एंड यू जेन्युइनली थिंक नुसरत साहब के वहाँ की जो फॉरेन ऑफिस और जो सीनियर वो लोग हैं, दे विल थिंक सी इट इन अ पॉजिटिव लाइट? मेरा ये ख्याल है, क्योंकि देखो पहले भी रवाबत हुए हैं, उन्हें मोदी साहब का फ़ोन भी आया, अगरचे ये हालात इस वक्त उस तरह के नहीं हैं। हाँ, लेकिन एक उन्होंने एक और एफर्ट की कि उनके क्रिकेटर्स का वो लेकर सफ़ीर उनके हाई कमिश्नर बल्ला बल्ला भी मुश्किल है। मैं यानी कि लेकिन उसके बावजूद जितनी भी जो थोड़ी बहुत सेन कॉन्स्टिट्यूंसी रह गई है, मेरा ख्याल है उसमें बहुत वेलकम किया जाएगा। अब इस हवाले से आपने याद दिलाया तो मुझे याद आया, तो मैं उन दिनों बहुत ज़्यादा एक्टिव था ये पाक इंडिया फ्रंट पे। मैं जिस अखबार में काम करता था द न्यूज़ के लिए, उसमें मेरा अरेंजमेंट ये था कि मैं 2 महीने यहाँ रहता था और 3 महीने भारत में होता था। ओके। तो दरअसल बीबी आगरा समिट हो गई, तो आगरा समिट से पहले हमने अपने इदारे के लिए उनका इंटरव्यू लेने अच्छा, you got to interview वाजपेयी साहब। बहुत एफर्ट्स की और बिल आखिर हम कामयाब हो गए।
اب اس میں ایک تھوڑا سا مجھے جو تاریخی واقعہ ہے وہ یہ ہے کہ بھارت کے وزیر اعظم کا مقامی یا غیر مقامی، غیر ملکی تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، لیکن مقامی بھی کوئی شخص جو ہے وہ انٹرویو نہیں کر سکتا. اچھا، آپ لکھ کر بھیجیں گے، اوکے، لکھ کے اس کے جوابات آئیں گے، جب وہ تیار ہو جائے گا تو پھر آپ کو وزیر اعظم ہاؤس بلایا جاتا ہے اور وہی سوال ہوں گے. آپ نہیں بی بس وہ آپ کو وہ متن دے دیا جاتا ہے کہ یہ جو آپ نے لکھ کر سوال بھیجے تھے ان کے یہ جوابات ہیں. دراصل آپ وزیر اعظم صاحب کے ساتھ بیٹھ کر اٹھ کر تصویریں کھنچوائیں تاکہ یہ ہو کہ آپ نے انٹرویو کیا ہے. سیریسلی اتنا سخت تھا؟ دس از پریکٹس جس کو کوئی شخص وائلیٹ نہیں کر سکتا. اینڈ اسٹل دس از ہاؤ اٹ از ان انڈیا. اب چونکہ ٹیلی ویژن بھی آ گیا ہے تو ظاہر ہے نہیں، اب ہوتا ہے عمران خان اپنا عمران خان صاحب یعنی جیسے آپ کیا کریں گے تو مودی صاحب بھی اپنے پسند کے بلاتے ہیں اینکرز. اچھا، اور پھر یہ کہ بعض اوقات پھر یہ ہوتا ہے کہ انہوں نے اپنے پسند کے اینکر کو بھی انٹرویو دے دیا ہوتا ہے تو اس کے بعد ان کو بتایا جاتا ہے، ان کا کوئی ایڈ بتاتا ہے کہ صاحب وہ باتیں غلط تھی تو وہ کہتے ہیں روک دو، پھر واپس بلاتے. پچھلے کچھ دنوں پہلے یہ ہوا تھا کہ ان کی بہت وہ کہہ رہے تھے اس اینکر کو بھی آپ نے وہی سرکاری باتیں کی کوئی بات نہیں بتائی، تو کلیئرلی وہ واقعی نہیں، پھر اس کو بلا کے دوبارہ خیر وہ یعنی وہ ایک الگ کہانی ہم یعنی کہ میں اس بات میں ٹریک سے اتر جاؤں گا. تو یہ بات ہمیں کیٹیگوریکلی بار بار کہی گئی. بہرحال ہم لوگوں نے بہت بڑا پینل نے سوالات لکھے. اچھا، سوالات لکھنے کے بعد میں اور محمود شام صاحب وہ اس وقت جنگ گروپ کے ایڈیٹر تھے، میں تو بیچارہ جونیئر قسم کا ایسے 2 ٹکے کا رپورٹر نیوز سے، تو ہم دونوں وہاں گئے. تو ہم لوگوں کو 2-2.5 گھنٹے پہلے مسلسل جو ہے وزیر اعظم کا سٹاف یہ بتاتا رہا کہ صاحب یہاں پہ جو بھی اول تو کوئی بات نہیں ہوگی، اگر ہوگی تو وہ رپورٹ نہیں ہوگی. اچھا، آپ بس تصویر. تو محمود شام صاحب میرے سینئر تھے تو انہوں نے مجھے بار بار کہا کہ انسان کا بچہ بننا کو حرکت نہ کرنا. یہ میں کہا جی میں کیا کر رہا ہوں، میں کہا جی کیا کر لیتے بس یہ کہ ان کو پتا تھا نا میں چونکہ رپورٹر ہوں. اچھا، وہ یہ کہ ہوا یہ کہ وہ آئے جب واجپئی صاحب تو واجپئی صاحب نے ان دنوں اپنے گھٹنے کا آپریشن کروایا ہوا تھا. تو ہم نیچے بیٹھے ہوئے تھے، ان کا بڑا سا وہ ایک تھا وزیر اعظم ہاؤس میں ایک سٹنگ روم، وہاں سے وہ یہ جو گولف کے کھلاڑیوں والی وہ نہیں ہوتی یہ کارٹ، اس میں وہ لے کر ان کو آئے بیکاز ہی کوڈنٹ واک، اور وہ آئے اور پھر وہ بیٹھ گئے. تو وہ جو یوزول ہوتا ہے تو جی کیسے ہیں. تو میں نے ایک دم سے پھڑک کر کے میں نے کہا کہ میں نے تو پڑھا تھا کہ آپ کی طبیعت بہت خراب ہے، آپ کے تو چہرے پہ تو بڑی لالی لپک رہی ہے اور آپ تو یہ وہ کہہ لگے نہیں ابھی تو دیکھیں ہم چل بھی نہیں سکتے. اب میں نے شروع کر دی چکر بازی. اب اس سے ثابت ہوا کہ وہ کتنا ہوم ورک کر کے شخص بیٹھتا تھا، حالانکہ اس وقت بھی وہ کافی بزرگ آدمی تھے. تو انہوں نے مجھے کہا کہ میں نے سنا ہے کہ آپ تو بہت دنوں سے یہاں آتے رہتے ہیں. اچھا، اوکے. میں نے کہا جی میں تو 1984 میں پہلی مرتبہ آیا تھا، میں نے یہ کیا وہ کیا، میں نے راجیو کی پروڈکشن کی تھی، اور آپ یہ تو صحافی ہیں یہ تو بس کلب میں ہی بیٹھے رہتے ہیں یا جب خانہ میں. کہا یہ جو لوٹن کے انگریزی بولنے والے صحافی ہیں یہ وہ وغیرہ وغیرہ. تو مسکرائے، کہنے لگے اچھا یہ جو ہم نے چٹھی لکھی ہے مشرف جی کو، ہاں تو اس کے بارے میں آپ کے ہاں لوگ کیا کہتے ہیں. میں کہا جی میں تو جاتا ہوں گلی محلے میں، میں تو سڑک پہ تھڑے کے لوگوں پہ کہتا ہوں. تو میں نے کہا جی میری تو اتنی عمر جتنی ہے، آپ کا تو اتنا سیاسی تجربہ ہے، تو میں تو کچھ نہیں کہہ سکتا کہ آپ نے کیوں چٹھی لکھی ہے مشرف صاحب کو کارگل کے باوجود آگرہ کے جو مذاکرات. بالکل 2004 کہنے نہیں لیکن لوگ کیا کہتے ہیں. میں نے کہا جی وہ ہمارے تھڑے والے تو کہتے ہیں کہ نہ آپ چاہتے ہیں نہ مشرف صاحب چاہتے ہیں. ہاں لیکن چونکہ امریکہ اس وقت افغانستان میں مصروف ہے تو وہ چاہتے ہیں، اس کی ضرورت ہے تاکہ وہ افغانستان پہ، تو آپ سے چٹھی لکھوا دی. نہیں میں نے یہ کہا. اور آپ کے ساتھ جو محمود شام صاحب سے نہیں وہ انہوں نے مجھے دیکھا، وہ دور بیٹھتا ہے گولی مار کے کیا کر لیتے. میں نے کہا جی یہی تو ہوتا ہے نا سپیس، رپورٹر کو سپیس دینی چاہیے. تو میں نے کہا کہ مجھے تو اس پہ یقین نہیں آیا، لیکن لوگ یہی کہتے ہیں. لیکن یہ پرسوں میں نے واشنگٹن پوسٹ میں اسٹیفن کوہن کا مضمون پڑھا، اس میں اس نے بڑا ویلکم کیا. تو اس سے مجھے شبہ ہوا کہ یہ کام امریکنوں نے کروایا ہے. مجھے پتا ہے کیا کہا انہوں نے کہا کہ آپ کے پاس نوٹ بک ہے. میں نے کہا جی. کہنے لگے لکھیں.
اچھا وہ سٹاف ان کا جو پریس سیکٹری تھا نا وہ نا یوں ہو گیا, میں نے اس کو تو یوں اگنور کیا, میں کہا جی سر, انہوں نے کہا آپ لکھیں کہ کیا ہم جنوبی ایشیا جو اتنی پرانی سیولائزیشن ہے, جہاں انڈس ویلی سیولائزیشن, اور یہ 3-4 باتیں کر کے کہا کیا ہم امریکی ہمیں بتائیں گے کہ ہمیں کیا کرنا ہے اپنے لیے, اور آپ نے خود کہا کہ میں نے ساری عمر سیاست پہ گزاری ہے, کیا میں امریکنوں سے پوچھوں گا, اور یہ انسلٹ ہے ہماری تہذیب کی, ہماری سیولائزیشن کی, فلاں فلاں فلاں. جلدی جلدی لکھا آپ نے پھر؟ ہاں میں بند کیا, میرے پیچھے بھی پریس ہے, دیکھیے صاحب یہ, میں کہا جی پرائم منسٹر خود کہا ہے انہوں نے. ہاں آپ کیا اچھا میں نے کہہ دیا نا, میں نے کہا سر لیکن وہ آپ کے لوگ کہتے ہیں نہیں جی آپ کوٹ کریں مجھے, اب پرائم منسٹر کو آرڈر آ گیا, اس کا مجھے کون روک سکتا ہے, دل میں تو گالیاں دے رہے ہوں گے لیکن اب اس کے بعد پریس سیکرٹری نے ڈھونڈا کہ کون, کہ جی پہلے دکھا تو نہیں یہ کیا بھجوا رہے ہیں, میں نے دل میں کہا ہاں, پھر میں نے جو میرے دوست تھے نا, جب میری سٹوری یہاں لینڈ ہو گئی نا تو پھر میں نے ان کو ان کی کاپی دے دی. اچھا اس سے پہلے تاکہ وہ بھی نا کہ ٹاکنگ ٹو, بھئی بجائے اس کے وہ صبح اخبار پڑھ کے تو کہتے نا, تو بھی ٹاکنگ ٹو. صحیح ہے, آپ نے کیا تھا, میرا بڑا روپ پڑ گیا, تو میں نے ایک حوالے سے انڈیا میں ہسٹری بنائی, بڑی بات ہے, پہلی مرتبہ انڈین پرائم منسٹر کو معمول سے ہٹ کر لیا. بڑی بات ہے. تو اس سے یہ ثابت ہوتا ہے, یعنی بات جو میں کرنا چاہتا ہوں جو آج عمران صاحب کے بھی پیغام میں ہے, کہ ان کے ساتھ وہی ہوا تھا جیسے ماؤ زے تونگ کے ساتھ اپنی عمر کے آخری حصے میں, یا نکسن نے, کہ یار ہماری بہت ٹینشن ہو گئی. تو مجھے شبہ پڑتا ہے کہ واجپائی کی تھی کہ بھئی وہ اپنی لیگسی کو چھوڑ جائے اگر ممکن ہو, اسی لیے موصوف لاہور آئے, لاہور کے بعد کارگل بھی ہوا, اس کے باوجود یعنی مشرف صاحب کو بلوایا, اور اب مطلب اس زمانے کے جو ہمارے وزیر خارجہ تھے خورشید قصوری صاحب نے کتاب میں بھی لکھ رکھا ہے کہ they were almost very close to striking some deal, اور وہ پھر چونکہ وہ مشرف صاحب کے سیاسی مسائل ہو گئے, ان کا بھی نہ رہا. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ واقعتاً وہ ایک اسٹیٹس مینلی بہت ایکسپیرینس, وہ آدمی جو شروع ہوا, ایکچولی ہی آلسو اسٹارٹیڈ ایز اے جرنلسٹ ہندی اخبار کے, اور ایکسٹریمسٹ. وہ 1951 میں پہلی مرتبہ لوک سبھا بنی تھی. ٹھیک ہے, ہمارے ہاں تو یعنی پہلی مرتبہ 1970 میں الیکشن ہوئے نا, ہم تو آئین ہی بنانے میں دیر لگا دی. ان کے ہاں 1951 میں بن گئی تھی جو پہلی لوک سبھا, اور اس میں وہ تھے. ہم نے 1951 میں اپنے پہلے وزیر اعظم کو قتل کر دیا تھا, ٹھیک ہے نا. تو اس میں ایک موقع تھا, یہ صرف 2 رکن الیکٹ ہوئے تھے اپوزیشن کے, he was one of them. اچھا, and he was from the first one. ان کو وہ بنایا تھا خارجہ امور کے بارے میں کمیٹی کا چیئرمین. سو اس وقت سے ہی kept following, اور وہی شخص جو کہ انتہائی ہندو انتہا پسندی کا سمبل, وہ اسٹیٹسمین, وہ اپنے کیریئر کے آخر میں جو ہے اس نتیجے پر پہنچا کہ peace is the only way. پیس از the only way. یہاں پہ بھی آ کے مینار پاکستان پہ جو بک پہ لکھا, اور آئی ایم گلیڈ کہ عمران خان صاحب نے اس موقع پر اپنا پیغام دیتے ہوئے نہیں اس کو ایکنالج کیا نا, بڑے اور صحیح سفارتی انداز کے بجائے اس کے کہ وہ جو ہوتا ہے نا کہ جی یوں نہیں, in a very wonderfully drafted and must appreciate. اس کے بعد آگے چلیں جی بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو اپنی گفتگو جاری رکھیں گے, ہمارے ساتھ رہے گا. ہمیں ٹویٹ ضرور کیجئے, ہمارا ٹویٹر ہینڈل ہے بول بول پاکستان _ اچھا بھیا, یہ تو ہو گیا معاملہ واجپائی صاحب کا تذکرہ ہو گیا, 7 دنوں کا وہاں پہ وہ ہے, اور دیکھیں آگے کیا ہوتا ہے. اب چونکہ تھوڑا سا آج ابھی ہم خارجہ امور کا ذکر کریے بیٹھے ہیں, تو ہمارے ہفتے کا یہ چونکہ آخری پروگرام ہے, تو ایک اور ہمسایہ بھی, تو ایک اور ہمسایہ ہمارا افغانستان بھی ہے. ہم لوگ اپنے یہاں گورنمنٹ فارمیشن کی پریشانیوں میں مصروف تھے. 5 روز تک غزنی میں بالکل محلوں میں لڑائی ہوئی ہے. یہ طالبان had almost taken over, اور بہت سارے انڈیپینڈنٹ ذرائع کے مطابق کم از کم غزنی پر قبضے اور اس کو رہائی کے لیے جو کامبیٹس ہوئے ہیں شہر کے اندر, اس سے کم از کم 400 افراد جو ہیں
वो उनकी यानी डेथ की खबर। ठीक। दूसरा बड़ा वाक़या जो हुआ है वो कल काबुल में हुआ है। काबुल में एक इलाका वो है तो हज़ारा कम्युनिटी का, लेकिन वहाँ पे एक ट्यूशन सेंटर टाइप या कोई एकेडमिक सेंटर टाइप कह लो कि जहाँ पर फर्ज करो आप खुद को तैयार करना चाह रही हो कि मैंने ऑक्सफोर्ड जाना है, हार्वर्ड किसी अच्छी जाना जगह है, पढ़ने दाखिले या के लिए, किसी और अच्छे स्कूल में जाना है, तो उसके लिए तो वो आपको एक्स्ट्रा हेल्प प्रोवाइड करते थे। तो इलाका तो वो पूरा है हज़ारा लोगों का, राइट, और जाहिर है कि वहाँ मसलिक और कम्युनिटी भी जो है वो शिया कम्युनिटी है, लेकिन इस फैसिलिटी से जो है काबुल शहर की जो मिडिल क्लास है, ठीक, वो उसके बेतहाशा लोग जो है उससे इस्तेफादा, ठीक है, राइट, जाहिर है कि एक है और बहुत से अच्छे बच्चे होंगे नुसरत साहब अपना फ्यूचर बनाना चाहते हैं, वो जाते होंगे उसमें। जाहिर है कि वो ऐसे जो होते हैं जो आपको बैकअप सपोर्ट पे मदद देते हैं, ये नॉर्मली मिडिल क्लास के लोग होते हैं जिन्हें बेचारों को अपने कैरियर का होता है, वो शायद कहीं ना कहीं नौकरी भी कर रहे होते हैं। तो ये शाम को जाहिर है कभी जब आप यानी कि दफ्तर से फारग हुए 5 बजे बाहर चले वगैरह, वहाँ पर कल धमाका हुआ है जिसपे जाहिर है कि वो नौजवान बच्चे, इट इज़ ऑलमोस्ट लाइक जैसे हमारा पेशावर का APS, बिल्कुल बिल्कुल, क्योंकि एजुकेशनल इंस्टीट्यूट, और उसने पूरे काबुल की मिडिल क्लास को हला के रख दिया। और आज वो उसको आप कह सकते हैं जंग के हवाले से कि जी वो कि भाई वो एक फौजी फैसिलिटी, कुछ कहते हैं वहाँ पे इंटेलिजेंस की ट्रेनिंग, राइट, जो भी हो, लेकिन वो भी काबुल में हुआ। अब जैसा आप समझती हैं जानती हैं कि अफगानिस्तान में जब इस तरह के वाक़यात पै दर पै होते हैं तो बिल्कुल ठीक है, इशारे गिनाए इल्ज़ामात, काउंटर एलिगेशंस वगैरह वगैरह होते हैं। मुझे खदशा है कि इन तमाम वाक़यात को एक मरतबा फिर हमारे सर थोपने की कोशिश होगी, राइट, आई मीन एज पर उसको, बल्कि मैं ये भी कह सकता हूँ कि अगर खुदा न खास्ता ऐसे 1-2 वाक़यात और हो गए तो शायद ये पहला क्राइसिस होगा, मैं लफ्ज़ जानबूझकर बहरान इस्तेमाल कर रहा हूँ, जो कि इमरान खान साहब को वजारत उस्मा के हल्फ उठाने के फ़ौरन बाद ही एड्रेस करना होगा। सही, और इसमें यकीनी बात है कि हमारे ऊपर कोई अमरीकी दबाव भी आना है या क्या है, तो उसका फिलहाल हम जिक्र कर लेते हैं क्योंकि ये तो अभी स्टोरी अपकमिंग है, ऑन गोइंग डेवलपमेंट स्टोरी है, डेवलपिंग स्टोरी है, लेकिन एक फोर वार्निंग है। और मैंने इसको इसलिए किया है कि चूँकि अभी जो मैं कह रहा हूँ कि खान साहब ने जो स्टेटमेंट दिया है, ठीक है, पैगाम आप कह रहे हैं बहुत अच्छा था, उससे उसको जहन में रखते हुए मैं ये उम्मीद कर रहा हूँ कि शायद इस सूरत हाल पर भी निगाह रखते हुए को वॉर गेमिंग शायद हो गई हो, आई डोंट नो, फिंगर्स चलें कर लें, अगर नहीं की भी तो पीटीआई वाले। अब आ जाइए जी, आगे आ जाएं तो कहीं भी कोई सरप्राइज नहीं हुई। वही बात हुई है पंजाब, हाँ। और पंजाब में मैं पहले दिन से कहे चले जा रहा हूँ कि चौधरी परवेज़ इलाही साहब जो है वो दिखाएंगे कि उनके पास नंबर ज़्यादा, उन्होंने 201 is a lot of votes, और उन्होंने साबित किया कि वो लोग जो कि PMLN की टिकट से मुंतखब हुए हैं उनमें से 16 के करीब अफराद ने हाँ। उनको वोट दिया है, राइट। अब हाड़ाहुड़ी मच गई बहुत ये वो, और फिर इन्होंने धमकी दी कि जी हम डिप्टी स्पीकर के, अब वो खैर शुरू हो गया है डिप्टी स्पीकर का इलेक्शन भी। मुझे लेकिन समझ नहीं आई कि उसमें इन्होंने क्या निगोशिएट किया, हाँ कि राइट, कैसे मतलब कि मुझे अभी तक ये समझ नहीं आई है कि इन्होंने निगोशिएट क्या किया होगा। आई थिंक फिर ऐसी कि जी जो आदमी आपने खरीद लिए हैं उनसे आधे पैसे वापस ले लो और अब वो हमें वोट दे दें, या क्या मतलब
पता नहीं वाकई सीधी सादी बात है, एक खुफिया बैलेटिंग होनी है, अब आपको क्या राय शुमारी होनी है, तो अगर फर्ज करें कि बंदे आपके क्रॉस कर चुके हैं और आप ही के बकौल अगर उनको बयान वगैरह यानी पकड़ रखे हैं, तो आप क्या चाह रहे हैं, उनको जमात से निकालें या क्या करें? मतलब नहीं, उन्हें नंबर 1 आपको पता ही क्या है, कौन है वो? सीक्रेट बैलेटिंग है, एक बंदा गया उसने जाके वोट डाल दिया। हाँ, how will you ever confirm? You can't. नहीं कर सकते। मुझे ये समझ नहीं आ रही कि उसको दरमियान में वो जो टिक्कर चल रहे थे ना, टिक्कर में आ रहा था, वो शोर वोर मचाया ना, तो वो कह रहे थे कि नहीं बीबी मुज़ाकरात हो रहे थे। खुदा का वास्ता है, तमाम मैं ये नहीं कह रहा कि किसी एक चैनल पे था, ये हो रहा था कि मुज़ाकरात हो रहे हैं, पर ये नहीं कि किस चीज के लिए PMLN में, और रुके हुए और फिर वो तैयार हो गए। अब सवाल ये कि क्या मतलब कि PMLN भीख मांग रही थी कि यार हमारे बंदे ना, तो शायद वो कहता है, उन्होंने कहा अच्छा कोई बात नहीं चलो डेप्यूटी स्पीकर में वो लोग प्लीज आप जिन्होंने किया ना करें। उसके बाद क्या उन्होंने कहा कि अच्छा यार जिन्होंने वादा करा चलो यार डिप्टी वाले दे दो, ये पॉसिबली आई मीन यही होगा। ये डिटेल मुझे यहाँ बैठे और मैं हैरत है मुझे, मैं समझता हूँ अगर मैं रिपोर्टर होता तो मुझे ये बताना चाहिए था ना कि मुज़ाकरात क्या हुए और मुज़ाकरात पे फिर ये दोबारा क्यों हुए। कोशिश करते हैं ब्रेक में के पता लगाएं कि क्या क्या मुज़ाकरात हुए। चले जी ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे। हमें ट्वीट जरूर कीजिए, हमारा ट्विटर हैंडल है बोल बोल पाकिस्तान _। अच्छा अब मुझे ये जो शोर शराबा है ना, पता लगाया ना साहब आपने, कुछ पता चला? नहीं अरे भाई अहमकाना सी बात है, मैं अभी तक नहीं समझ पाया कि अगर मैंने आपसे कमिट किया था, मैं PMLN का मेंबर था, कहा जी मैंने वोट नहीं डालना, एक तो ठीक है तो आपने नहीं डाला, फिर अभी आपके मुज़ाकरात हो गए, मैं अंदर जाऊंगा तो मैं फिर सीक्रेट कहेंगे सच सच बता दो किसने वोट नहीं डाला वरना बहुत बुरा होगा। मे बी आई डोंट नो, आई एम जस्ट सेइंग, बट अपेरेंटली दो चीजें आ रही हैं। एक तो शायद वो कह रहे हैं कि PTI वाले भी उन पे लगा रहे थे कि आप लोगों ने भी हमारे बंदे खरीदे जब वो हल्ला गुल्ला हो रहा था, और कुछ लोग कह रहे हैं कि वो जाके शहबाज शरीफ साहब पता नहीं लाहौर है इस्लामाबाद, उनको फोन करने गए थे या उनसे पूछने गए थे कि फिर क्या करें। ये दो खबरें मुझे वही ना, तो पता नहीं क्या पूछने गए शहबाज शरीफ साहब, क्या कहेंगे? अभी तो आप अपोजिशन में हैं, कहीं जरा मैं आप तुम्हें सीरियसली बात चले प्लीज मुझे ये बताइए, बातें करते हैं जब ये खुद वहां पे मौजूद थे, ये उंगली लहराने वाले शहबाज शरीफ साहब, तो चौधरी सरवर कैसे इलेक्ट हुआ था? बस बिल्कुल, क्या नंबर गेम में आते थे? नहीं हुआ था। अब क्या से होता है, क्यों लोग मुकाबला करते हैं? आप जो मर्जी कर रहे हैं आप। सेनेट के इलेक्शन हुए, जितने तहरीक इंसाफ के नंबर थे उनके मुताबिक KP की असेंबली से तहरीक इंसाफ के सेनेटर नहीं आए। इमरान खान ने 20 बंदों को फारग कर दिया। वो चीखते रहे, चिल्लाते रहे, हो सकता है उनमें से चंद लोग जो हैं वाकई सच बोल रहे हो, उन्होंने वो सच बोल रहे हैं, क्रॉसिंग ना की, लेकिन एक हुआ, आप उंगली हिलाते रह गए। यस, आप वो तो बाकायदा एक ग्रुपिंग होती है ना कि इन बंदों ने इनको वोट देना है, इन्होंने इनको देना है, तो वो तो बहुत आसान था। वो तमाम ग्रुप जिसको असाइन किया गया था कि वो चौधरी सरवर की बजाय दूसरे को वोट देना है, अब लतीफ़ा ये था कि उस बेचारे को इसलिए ना मिल पाए क्योंकि उसकी फरमाइश नवाज शरीफ ने की थी। हाँ ठीक है, ओके। वो लंदन में इनका ख्याल बयान रखा करते थे नवाज शरीफ साहब का, तो शहबाज साहब जब अंदर निसन ने गए, हमजादे चमचे निसन, लिहाजा चौधरी सरवर साहब ने उन्हें घेर लिया, अस्सलाम वालेकुम आइए, ठीक है ना। तो उस वक्त कुछ करते, पेशावर से मैं कॉल ले लूँ फिर बात करता हूँ। जी अस्सलाम वालेकुम। हेलो, वालेकुम। जी ठीक ठाक जी, अल्लाह का शुक्र है जी। पिशावर से अब्दुल समाद बोल रहा हूँ जी। जी भाईजान हुक्म कीजिए। क्या हाल है जी? ठीक ठाक। नुसरत साहब ये एक बात कहनी थी, आजकल जो समझो में ये जो हलफनामे हो रहे हैं, कल भी हलफ लिया उसने, आज परवेज इलाही ने हलफ लिया है, कितना शोर शराबा था। परसों जो हलफ लिया कितना शोर शराबा था कि वोट को इज्जत दो। और ये वोट को इज्जत दो का मतलब ये है कि हमने अभी ये वोट जो PTI को दिया है, मैं ANP का बंदा हूँ, ANP का मैं मेंबर भी हूँ, तो मैंने दोनों वोट दिए हैं PTI को, बड़ा वोट भी छोटा वोट भी। तो ये फिर ये हमारे वोट का ये तकद्दस पामाल कर रहे हैं, क्योंकि ये देखें बिहारी से पीपल पार्टी की सीट है, वो जीती आ रही है, अजीजाबाद की सीट दी, तो उन्होंने भी इमरान खान को वोट दिया, और ये किस चीज का ये तकद्दस मांग रहे हैं वोट? वो आप सही कह रहे हैं, वो बेचारे उतना ही तकद्दुस मांग रहे हैं समद साहब जितना तकद्दुस इमरान खान साहब अपोजिशन में दिया करते थे, ठीक है ना जी।
आगे समझ, जितना इमरान खान साहब चोरों लुटेरों की असेंबली को तकद्दुस दिया करते थे ना, उतना ही तकद्दुस वो आप फराहम कर रहे हैं जवाबियाँ गज़ल के तौर पर। नहीं समझे बात? तो ये तो होता है ना, ये जब अपनी बारी आए ना तो उस वक्त ही फिर तिल में लाया करते, और ये मज़ीद होगा ये तो। और रिवायात भी माशाल्लाह इन्होंने खुद सेट की हैं, ऐसी बात भी ना करें। अच्छा, अब मैं वो अर्ज़ कर रहा था ना, तो वो चौधरी सरवर साहब, मैं पहले दिन से आपको कह चले जा रहा हूं कि पंजाब तहरीक इंसाफ के लिए, देखो ना, गवर्नर शाह फरमान, महमूद खान चीफ मिनिस्टर, वो असद कैसर, बिल्कुल सूरी, हाँ। नहीं मिल रहा तो पंजाब का चीफ मिनिस्टर नहीं मिल रहा, अटक से लेकर रहेंगे। हैरानी की बात है, यही तो सूबा। फिर वो गए चौधरी सरवर, यू लैंड किया। अच्छा, somehow he always reminds me, वो जो बड़ा सा परिंदा नहीं होता जो जाता है, जब वो हेमिंगवे ने वो क्या स्नोज ऑफ किलिमंजारो, जब वो कहता है आस्क, वो जो ऊपर के मैं मर रहा हूँ तो ऊपर कर रहा हूँ, वो उसकी बीवी कहती कि नहीं नहीं नहीं, जो भी कहता नहीं वो देखो तो वही मुझे हमेशा वो याद दिलाते। खैर, वो गए, मैंने हालांकि जब चौधरी सरवर साहब नाजिल भी नहीं हुए थे गवर्नर पे, मैंने कहा कि देखो बीबी, इंतखाबात से पहले ये अंडरस्टैंडिंग होना कि परवेज इलाही साहब तलागंग से भी एमएनए का इलेक्शन लड़ेंगे, उनके मुकाबले में तहरीक इंसाफ कैंडिडेट खड़ा नहीं करेगी। हाँ, तो एक बात तय हो गई कि इमरान खान साहब को पंजाब पर काबू पाने के लिए आउटसोर्स करना था किसी बंदे को कि भैया मेरी मदद करना जरा। सही है। और वो रजू किया गया चौधरी बरादरान से। पुराने पाकिस्तान मैं इस प्रोग्राम में तुम्हें कहे चला जा रहा हूँ, तो आज बन गया ना नया पाकिस्तान के चौधरी परवेज इलाही साहब के साथ 11 साल बाद। बाबा, जो शुरू से होता है, एक पूरी 90 की दहाई में लोटे लोटे हम बोलते रहे ना, तो हम 90 में वापस चले गए। इसमें तो ये ना बोले ना फिर नया कहीं वही है, नहीं कहेगी नया पुराने लोटे। हाँ, इतना है तो नया लोटे पुराने। अच्छा, अर्थ ये है कि वो उसकी वजह ये है कि पॉलिटिक्स इन द एंड, अब मैं सीरियस बात करूं, इट्स आर्ट ऑफ मैनेजमेंट एंड कॉम्प्रोमाइज। हाँ बिल्कुल। अब बदकिस्मती कह लें, खुशकिस्मती कह लें, कुछ भी कह लें, परवेज इलाही साहब की खुशकिस्मती कह लें, तहरीक इंसाफ का शॉर्ट फॉल कह लें, कि इनके पास ऐसे मुनासिब लोग नहीं हैं जो पंजाब को हैंडल कर पाए। अमेजिंग बात है, क्योंकि पंजाब इज़ वेरी वेरी विशियस प्रोविंस। ये जो लोग कहते हैं ना कि जी और जी विक जाने ने जड़ा जी फलाना फलाना फलाना, ये एक बहुत यानी फैशनेबल एक चल रहा है। और मैं इन चीज़ों के बारे में, चूँकि मैं इन चीज़ों को ना काफ़ी मैं समझता हूँ कि बंदे को इतना प्रेजुडिस व्यू नहीं देना चाहिए, ज़रा थोड़ा सा यानी कि चीज़ों को पॉलिटिकली भी देख लेना चाहिए। तो पॉलिटिकली तो मुश्किल में है ना नुसरत साहब, जो स्वीप करना चाहते थे वो पंजाब में वो तो नहीं हुआ, तो दैट्स व्हाई दे नीड द आउटसोर्स्ड हेल्प, और ये उनको पहले पता था, उन्होंने पहले से मालूम था। अगर इतना ही आराम से बिक रहे हैं पंजाबी, नहीं वो तो भाई क्यों। अच्छा, उसके बाद मियां महमूद रशीद लाहौर में ही खड़े होकर कहते हैं आज पंजाब को तख्त लाहौर से आजाद करा लिया गया। वो तू की आगरे तो है मन के क्या आदमी है महमूद रशीद साहब, कहते हैं आज पंजाब को तख्त लाहौर की गुलामी से आजाद करवा लिया। हाँ, कमाल है। अच्छा जी, तलागंग की गुलामी में फिर आ गए हैं। जी अस्सलाम वालेकुम जी। हेलो। वालेकुम सलाम जी भैया। जी सर। अच्छा सर, सवाल ये था कि एक तो मैं खुद भी थोड़ा सा रिसर्च का तालिब इल्म हूँ और कुछ सियासत में भी दिलचस्पी रखता हूँ। जी हुक्म। अच्छा, अब ये है कि 2017 में हमारी पार्लियामेंट ने इलेक्शन लॉज को अमेंड किया और अमेंड करने के नतीजे में बहुत सारी तब्दीलियां आई और तब्दीलियों का अमली मुजाहरा उस इलेक्शन के दिन होना था। अच्छा, अब उनमें से जो सबसे ज्यादा कंसर्निंग चीज मुझे लगी कि आपने 1/8 था पहले सिक्योरिटी डिपॉजिट वापस मिलने के लिए शर्त के कुल डाले हुए वोटों का 1/8 आपको मिलना चाहिए, वरना आपका सिक्योरिटी डिपॉजिट जब्त हो जाएगा। अच्छा, अब इसको मजीद अमेंड करके इसको 1/4 कर दिया, यानी उर्सा में कुल डाले हुए वोटों का 25% जिस उम्मीदवार को नहीं मिलेगा तो उसकी सिक्योरिटी जब्त हो जाएगी, यानी और उर्सा में एक अच्छी चीज नहीं समझी जाएगी। अब अगर मैं अपने ही कॉन्स्टिट्यूएंसी की बात करूं, यानी जहां पे मैं रिहाइश पजीर हूँ,
یہاں پہ قومی اسمبلی کے جیتنے والے امیدوار کے علاوہ کسی کو بھی 25% ووٹ نہیں ملے تو کیا ان تمام لوگوں کے لیے جن لوگوں نے ووٹ کیا وہ کسی خاطر میں نہیں آتے؟ اسی طریقے سے نہیں بھیا آپ یہ بہت ایک آپ بالکل یعنی کہ ایبسولوٹلی آپ جس موضوع کی طرف توجہ دلا رہے ہیں وہ بہت امپورٹنٹ ہے. اس کے لیے تفصیلی ایک پورا پروگرام کے الیکشن. لیکن میرا اپنا یہ خیال ہے کہ یہ شق اس وجہ سے انٹروڈیوس کروائی گئی تھی. ہوتا ہے کہ بہت سارے لوگ جو ہیں کھڑے ہو جاتے ہیں کہ چلو یار کیا ہے او چل یار الیکشن لڑ لیے کتنا خرچہ ہو جائے گا وہ 1.5-2 کروڑ ہے یو نو. اس میں یہ ہے کہ آئیڈیا غالباً یہ ہوگا کہ یار ڈسکریج کیا جائے یہی تھا تاکہ لوگ آئیڈیا یہی تھا. وہ ہوا یا نہیں ہوا وہ الگ بات ہے. 25 آدمی نہیں ادھر بھی آپ اگر دیکھیں بیلٹ پہ کوئی 30 لوگوں کے نام بابا اور اگر یہ نہ ہوتا تو پتا چلتا کہ 145 ہیں. ہاں ایگزیکٹلی یس یہی بات. یہ بھی تو سوچو نا آج کل ہر دوسرا بندہ کہنا چاہیے یار پلاٹ بیچ کے الیکشن نہ لڑ لوں. یہ اچھا آئیڈیا برا وہ الگ بات ہے بٹ آئیڈیا یہ ہوتا ہے. ہاں ہاں ایبسولوٹ. چلیں بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو اپنی گفتگو جاری رکھیں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. ٹویٹ ضرور کیجئے. ہمارا ٹویٹر ہینڈل ہے بول بول پاکستان _ اچھا اب میں جو ہوں نا وہ زیادہ وقت ضائع نہیں کرنا چاہتا لیکن بہت آسان ہے. اگر کوئی آدمی ہمارے ایک تو جتنے مطلب مجھے ایک صحافی کے طور پر مجھے بالکل کوئی شوق نہیں ہے کہ میں شرلک ہومز کی طرح یہ معلوم کرتا پایا جاؤں کہ وہ کون لوگ ہیں جنہوں نے سوئچ کیا. ٹھیک ہے جو بھی ہیں بھائی جن کے بندے گئے ہیں وہ اسی طرح نا جیسے میں نے تمہیں الیکشن کے فوراً بعد آگے کہا کہ بی بی میں نے اس بحث میں نہیں الجھنا کہ یہ رکٹ تھے یا نہیں. ٹھیک ہے اوکے فائن. اگر ہیں تو جن کے یہاں چوری ہوئی ہے اگر وہ معزز رکن اسمبلی ہیں اس وقت تو پھر ٹھیک ہے آپ کیا تو میں ان کے لیے کیوں داد فریاد کروں. سملرلی اگر آپ کو بندے ڈھونڈنے تھے تو میں تو کہہ رہا ہوں کہ جب موقع تھا جب آپ کچھ تعدیبی کارروائی بھی زیادہ اچھے انداز میں کر سکتے تھے تو وہ تھا جب چودھری سرور سینیٹر تب they didn't care as much مطلب یا چھوڑا انہوں نے جو بھی نہیں کیا. ٹھیک ہے نا. تو اور چودھری سرور تو کریڈٹ دیتے ہیں نا کہ وہ یہ 1122 کا جو کانسیپٹ متعارف ہوا تھا یہ انہوں نے اسکاٹ لینڈ سے ذریعے. اچھا تو یہ یعنی اب یہ تحریک انصاف کے 1122 ہیں یہی ہوا نا. خیر اچھا اب ورنہ بہت آسان ہے ان میں سے 3-4 چیزیں پتہ کر لو ہاں کہ کتنے جاٹ ہیں ان کو شارٹ ٹیسٹ کرتے تھے. ویری بیڈ دیٹس ناٹ نہیں ابھی بتا رہا ہوں بھائی شارٹ جاٹ پھر آپ کہتے ہیں کہ مطلب لوگوں کے اس کو نہیں کرنا چاہیے. نہیں بیچارے اب آپ پوری ایک جاٹ کمیونٹی پہ آپ نے ایسا الزام لگایا. ویری نائس. بات تو سن لو نا یہ کہ یہ دیکھو میں نے جو پہلے دن سے کہے چلے جا رہا ہوں کہ پرویز الہی صاحب صحیح ہے جاٹ کمیونٹی کو اکٹھا کر رہے نہ صرف وہ رکھتے ہیں دوسروں کے ساتھ بھی بنا کے رکھتے ہیں. اور تیسرا انہوں نے رین اور شائن اپنے تعلق کو کبھی نہیں بگاڑا. ابھی جیسے چودھری شجاعت صاحب کی کتاب کا افتتاح تھا انوگرل لاہور میں انہوں نے 2 مرتبہ مجھ سے پوچھا کہ میں نہیں سر میں وہ لائیو میرا پروگرام ورنہ میں یقیناً جاتا. ویک ڈے تھا تو آپ نہیں جا سکے کیا مطلب جسٹ اگر ویک ڈے ہوتا تو میں اتنا خوشی سے جاتا. یہاں پہ وہ آیا میں جا کے ان کے پاس یعنی ان سے ملاقات. میں آج بھی چودھری شجاعت صاحب سے کوئی سوال کروں گا وہ مجھے صحیح بتائیں. وہ مجھے یہ بھی بتا سکتے ہیں کون کون وہ رائٹ ان کو پتہ ہی ہوگا. ان کو تو نہیں ظاہر ہے وہ تو خیر کتنے وہ تو ایک بات. دوسرا یہ پتا کریں کہ جو آج کل بیوروکریٹ مصیبت میں ہیں ان کا قریب ترین رشتہ دار کون ہے اور وہ پنجاب اسمبلی میں تو نہیں. صحیح ہے ٹھیک. اور تھوڑی ڈیٹیکٹیو سو آن لیکن اس میں کیوں وقت ضائع کروں گا. ٹھیک ہے وہ شہباز شریف صاحب جانے پالیٹکس میں نہیں وہ شہباز صاحب کرے نا. شہباز صاحب کچھ آج کل انٹرسٹڈ ارے یہ اپنے ایم پی ایز کو نہیں پہچانتے موصوف. ہاں تو پتہ چل رہا ہے نصرت صاحب اسی لیے ان کو پتہ ہی نہیں ہوگا یہ 17 کون ہے جنہوں نے ادھر ادھر ووٹ کیا. پوچھ لیں آپ. ایک خاتون رکن جس نے ووٹ اس نے اعلان کر دیا تھا ہاں جن کا کینسل ہوا وہ جب خواتین اراکین تھی نا وہ جب تو کہا آپ کون ہیں یعنی یہ انٹروڈکشن یہ واقعہ ہوا ہے. شہباز شریف صاحب کہتے ہیں آپ کون ہیں. انہوں نے کہا جی یہ تو ہماری وہ پنجاب اسمبلی کے رکن واو اینڈ ہی ڈڈ ناٹ نو. ان کے دستخطوں سے ہوا تھا نا
अच्छा अब अगर यार नहीं भी नहीं था बाद में पूछ लेते थोड़ा सा, इतना ही को कुछ भी ना करते अस्सलाम वालेकुम क्या हाल है और बाद में पता कर लेते हैं। ये जिसने पीला सा दुपट्टा पहना खड़े हमारे साथ है कौन है? कोई ये घर के वो भी नहीं किया। anyway, तो खैर नहीं है मेरा अपना, लेकिन इसमें मैं आखिर में ये बात चीफ मिनिस्टर तो बन जाएगा ना आराम से, मसला जाहिर है कि उसके बाद ये थोड़ी है कि गवर्नर और स्पीकर चलाएंगे, कोई ना कोई बिठाना तो पड़ेगा। और कल उसको चौधरी परवेज इलाही साहब खुद अपने साथ ड्राइव करके ले गए थे। अच्छा जी, चले जी, आज का प्रोग्राम खत्म हुआ। मेरे ख्याल में जब हम मंडे को वापस आएंगे तो इमरान खान साहब वो ओत ले चुके होंगे, तब आपसे दोबारा मिलेंगे नए पाकिस्तान में। शायद वज़ीर आला भी ढूंढ चुके हों, खुदा करे। तब तक के लिए इजाजत दीजिए, खुदा हाफिज।